अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है भाइयों दोस्तों, खैरियत है, ठीक ठाक हैं, खुश हैं। और आज जो है वो इतवार का दिन भी गुजर गया। अब सुबह वर्किंग डे है, सुबह बहुत अहम केस भी लगे हुए हैं, फॉरेन फंडिंग वाले केस भी है, शेख रशीद का केस भी है, और बहुत अहम केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी है। ठीक है, आज शहबाज शरीफ साहब ने भी ये अभी इंदिया दिया है कि जनाब हम सदर पाकिस्तान गैर आइनी काम कर रहे हैं तो हम उनके ख़िलाफ़ भी केस कर सकते हैं, आइनी पटिशन फाइल कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये अभी उन्होंने इंदिया दिया है। जैसे राना सनाउल्लाह ने इंदिया दिया है कि जनाब मैं आपको आखिरी वार्निंग दे रहा हूँ, शेख रशीद और इमरान खान आप बाज आ जाओ, ईब के मार के देख। ठीक है, और इसके अलावा जनाब ये गवर्नर जो है पंजाब का, इसको फ़ौज ने वार्निंग दी हुई है कि आपने हमें ख़त क्यों लिखा है, क्यों लिखा है। ठीक है जी, और आज जो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है वो है कि खसूसी तौर पे DGISPR पाक फ़ौज के तर्जमान जनरल इफ्तिखार साहब ने ये ऐलान किया है, ये वार्निंग दी है, ये ऐलान किया है, ये वार्निंग दी है कि फ़ौज को सियासत में ना घसीटा जाए। और उन्होंने कहा है जी कि चंद सियासी शख्सियात, चंद सहाफ़ी, चंद तज्ज़ियाकार फ़ौज को निशाना बना रहे हैं, और ये हम आपको वार्निंग देते हैं कि ये चीज़ ख़त्म की जाए, फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। देखें कितनी अच्छी बात है कि पहली दफ़ा फ़ौज बार बार ये कह रही है, बार बार कह रही है कि जनाब हमें सियासत में ना घसीटा जाए। लेकिन इमरान है कि जनाब कहता है जी कि न्यूट्रल जो होते हैं वो तो जानवर होते हैं, ये नहीं कि हर कम दो ने पुट्ठा मतलब लिया है। लेकिन आज जो प्रेस रिलीज़ का बयान है ना, जारहाना बयान, वो साबित करता है कि इमरान खान को, इमरान खान के हवारियों को आखिरी वार्निंग मिल गई है। ये ज़हन में रख लें, आखिरी वार्निंग मिल गई है। और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला अगर उन्होंने ऐसी हरकत की तो वैसे मैंने आपको ये भी बता रहा हूँ कि इसी महीने के एंड पे इमरान खान की गिरफ्तारी एक बड़े मुकदमे में होगी, बड़े मुकदमे में होगी, जिससे फिर ये बच नहीं सकेगा। और ये सीधा टल्ली जो टलियां खड़काता फिरता है, ये इसका तो कोई पुरसाने हाल ही नहीं होगा ना, इसकी तो जमानत का कोई जामन नहीं इसको मिलेगा। जैसे पहले ये हमेशा बैसाखियों के जरिए आता है, ये अपने आप को बड़ा चालाक वो समझता है कि जनाब मैं बहुत बड़ा पहुंचा हुआ सियासतदान हूँ, चालाक सियासतदान हूँ, और ये सीधा टली समझता है कि मैं बड़ा घाक सियासतदान हूँ, मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। लेकिन मैं आपको बताऊं, फाइल तैयार हो चुकी है, सीधा टली की फाइल तैयार हो गई है और इमरान खान की तैयार हो गई है। आप इस वक्त देख रहे हैं कि स्टेज से बड़े बड़े लोग जो है वो आपको नज़र नहीं आ रहे इमरान खान की स्टेज से। इसी महीने ये भी पेशन गोई है, इसी महीने शाह महमूद कुरैशी भी उड़ान भरने वाले हैं, वो भी उड़ान भरने वाले हैं। ठीक है, तो ये इमरान खान अकेला रह जाएगा, और अकेला रह जाएगा। ये अपने आप को पॉपुलर लीडर समझ रहा है ना, तो लोग कह रहे हैं कि जी जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी अपने आप को बहुत पॉपुलर लीडर समझते थे। जब आप इदारों के साथ खिलवाड़ करते हैं ना, ये वैसे मौजूदा दौर का उसने भी कहा था कि मुझे जनाब वाइट एलिफेंट, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि मुझे वाइट एलिफेंट बर्दाश्त नहीं कर रहा, वाइट एलिफेंट अमेरिका को। उस वक़्त हाथी की हुकूमत थी, ठीक है ना जी, हाथी की। उनका इंतखाबी निशान एक हाथी है और एक इमरान ना, एक हाथी है और एक गधा है। ठीक है, उनका जो इंतखाबी निशान है ना, एक हाथी है और एक गधा है। तो कभी गधा जीत जाता है, कभी हाथी जीत जाता है। ठीक है, तो इनका जनाब अली
ساری پروفائل تیار ہو گئی ہے اور اب اس کے اوپر ہاتھ ڈالنا ہے. ٹھیک ہے, جو بڑے بڑے ادارے ہوتے ہیں نا وہ ہاتھ ڈالتے ہیں پورے ثبوت اکٹھے کر کے. اب عمران خان کی تقریریں, اس کی تحریریں, شیخ رشید کی تقریریں, اس کی تحریریں, ساری کٹنگ شٹنگ اخباری یہ وہ ساری فائل تیار ہو گئی ہے. اب یہ کسی وقت بھی سرکاری مہمان بن سکتے ہیں. اور پہلا جو نتیجہ آیا ہے غیر سرکاری, وہ سمیع ابراہیم کے خلاف ایف آئی اے نے وہ کاٹ دی ہے اور 13 تاریخ کو سمیع ابراہیم کو کہا کہ آئیں جی اس کا جواب دیں. سمیع ابراہیم کی جرت کیا کہ جناب باجوہ صاحب ادھر آؤ, ہمیں بتاؤ کہ آپ نے یہ چور کیوں اکٹھے کیے ہیں. یہ سمیع ابراہیم کہہ رہا ہے کہ اس کا جواب دو, ہمیں اس کا جواب دو کہ آپ نے یہ ان لوگوں کو اکٹھا کر کے آپ نے کیا ہے, آپ نے کیوں کیا ہے. دیکھیں یہ سمیع ابراہیم کی اتنی جرت, نانا اب انشاءاللہ کانپیں ٹانگ رہی ہیں. اب ان کی یہی لوگ وعدہ معاف گواہ بنیں گے. عمران خان الزام دیتا رہا ہے نا کہ یہ میڈیا ہاؤس والے اور صحافی جو ہے یہ امریکی سازش میں ملوث ہیں, ان کو پیسے دیے گئے ہیں. ابھی ان کو رگڑا چڑھے گا, یہ دیکھ لینا سمیع ابراہیم بھی کہے گا بھائی جان مینوں تے عمران نے کیا سی. ادھر سے ایسے گواہ نکلیں گے نا جیسے عمران کے 4 وعدہ معاف گواہ وہ ہوتے ہیں جو اس جرم میں ملوث ہوتے ہیں, کہتے ہیں جی سانو کچھ نہ کہو اسی تو ساری گل دسنے ہیں. تو وہ 4 وعدہ معاف گواہ جو 4 چپڑاسی ہیں عمران خان کے, ان کے نام اربوں روپے کے فنڈ آئے ہیں, وہ پکڑا گیا ہے. قسم خدا کی میں حیران ہوں کہ عمران نا دوسرے بندے نے کسی نے جرم کیا ہوگا نا اتنا کیا ہوگا, اتنا, ٹھیک ہے, کسی نے اتنا کیا ہوگا جرم, کسی نے اتنا کیا ہوگا. عمران سر تا پا جرائم میں ملوث ہے, چاہے وہ فارن فنڈنگ والا کیس ہو, چاہے وہ رشوتوں کے کیس ہوں, مافیا کے کیس ہوں. اس لیے نہیں کہا جا رہا, پہلے یہ ڈراتا رہا ہے لوگوں کو کہ پنکی پیرنی کا نام نہ لیں, ٹھیک ہے. اور وہ آپ کو پتہ ہے 4-5 صحافیوں کو اٹھا بھی لیا گیا تھا عمران نے. عمران کا دور تو برا ترین دور ہے نا صحافیوں کے لیے, جمہوریت کے لیے, آئین قانون کے لیے. اس کا سب سے گیا گزرا برا دور ہے تاریخ میں, ٹھیک ہے جی. اب وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب عالی ان کو اب ان کا یہ پھر وعدہ معاف گواہ بنیں گے. یہ تو کہتا ہے نا مقصود چپڑاسی کے پیسے اتنے, انہوں نے 16 ارب سے زیادہ ان 4 چپڑاسیوں کے نکلے ہیں. اب ہمارے جو لوگ ہیں وہ اس کا پروپیگنڈا نہیں کرتے اس لیے. تو اب یہ پنکی پیرنی کا میں بتا رہا تھا کہ کیا ہے نعرہ جناب. گوگی, پنکی اور کپتان کھا گئے ہیں پاکستان, لوٹ لیا ہے پاکستان. گوگی, پنکی اور کپتان لوٹ گئے ہیں پاکستان. گوگی, پنکی اور کپتان, یہ نعرہ لگ گیا. تو یہ جناب پنکی پردے کے پیچھے سارا کام کر رہی تھی. او جی عمران تو جی سیاست میں نہیں ہے, آپ اس کو کیوں ملوث کرتے ہیں, آپ اس کا نام کیوں لیتے ہیں. کوئی نام بھی نہیں لے سکتا تھا. کچھ کو اس نے ویسے روب کی وجہ سے کہ ایف آئی اے پیچھے لگا دیتا, نیب کو پیچھے لگا دیتا ہے, ایف آئی اے کو پیچھے لگا دیتا ہے, اور کچھ کو پھر کہتا تھا دیکھو تواڈے ہوتے بھی جادو ہو جائے گا, کالا جادو تواڈے ہوتے بھی ہو جائے گا, ٹھیک ہے. تو یہ اس نے ڈرانے کے لیے عمران خان ایسی حرکتیں بھی کرتا تھا کہ جناب تواڈے ہوتے کالا جادو ہو جائے گا, خبردار جلا کے بھسم کر دوں گا. یہ اس کے پاس بڑے طریقے تھے نا, بڑے طریقے تھے. تو اچھا جن لوگوں نے طریقے سکھائے وہ کہتے ہیں جی بلی نے شیر کو سارے گر سکھا دیے, ایک درخت پہ چڑھنا نہیں سکھایا, ٹھیک ہے. تو شیر نے جناب بلی پہ حملہ کر دیا, بلی درخت پہ چڑھ گئی. تو شیر نے کہا خالہ آپ نے مجھے یہ نہیں نہ سکھایا. کہتا یہ سکھا دیتی تو پھر آج جان کیسے بچاتی. عمران کو اسٹیبلشمنٹ نے ایک چوزہ تیار کیا, برائلر چوزہ نہیں ہوتا, یہ عمران برائلر چوزہ تھا, ایسے دنوں میں تیار ہو گیا, بڑا ہو گیا. ہوں جناب یہ برائلر چوزہ جڑا نا وہ چنجا مارن لگ گیا, کیل مارن لگ گیا, لڑن لگ گیا, لڑائی کرن لگ گیا.
تو उन्होंने कहा अच्छा साड़ी बिल्ली सियानू में आओ, ठीक है। तो उन्होंने जनाब अब इसका मक्कू ठप दिया है, मवाद सारा तैयार हो गया है, अब किसी वक्त भी ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है। आप भी ऐसे करें इमरान खान किसी वक्त भी हो सकता है। तो ये आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देनी थी कि DGISPR ने आखिरी वार्निंग दे दी है। तो वैसे राना सनाउल्लाह ने भी आखिरी वार्निंग दे दी है, ठीक है सर। अगली घूमती चाय में आपसे मिलते हैं। जिन दोस्तों ने घूमती चाय में नाम देना है वो हमें भेजें, हम उनके लिए जनाब आज घूमती चाय इसके बाद वीडियो आएगी और आपसे गपशप लगाएंगे, उसमें और ख़बरें होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला आपसे मुलाकात करते हैं एक ब्रेक के बाद।